उनका मंगता हूँ, उनका मंगता हूँ, जो मंगता नहीं होने देते उनका मंगता, उनका मंगता हूँ, उनका मंगता, उनका मंगता हूँ। मुझसा आसी भी आगोश रहमत में है, हो गई उनका मंगता, उनका मंगता हूँ, उनका मंगता, उनका मंगता हूँ, उनका मंगता हूँ, जो मंगता नहीं होने देते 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 उनका मंगता, ये हवाले, ये हवाले, मुझे रुसवा नहीं होने देते, ये हवाले मुझे रुसवा नहीं होने देते। या रसूल अल्लाह, मेरे जुर्मों को तमाशा नहीं होने देते, मेरे जुर्मों को तमाशा नहीं होने देते, मेरे जुर्मों को तमाशा नहीं होने देते। अपने मंग को मुझको मोहताज किसी का नहीं होने देते, मुझको मोहताज किसी का नहीं होने देते, मुझको मोहताज किसी का अपने मंगतों को वो
तन्हा नहीं होने देते। अपने मांग को वो तन्हा नहीं होने देते। अपने मांग को वो तन्हा नहीं होने देते। उनका मांग था नादिर अल मुस्तफी साहब, लेकिन उन्होंने जो है किसी वजह से जो है ये अदरा से कंधे पर ये मुझे दी है। पता नहीं मैं कहां तक इसको निभा पाऊंगा। अगर मुझसे कुछ लफ्जिश हो जाए, कुछ गलती हो जाए, तो पहले ही आप तमाम से मैं माफ़ी चाहता हूं, क्योंकि मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता, लेकिन हजरत का हुक्म हुआ है तो मैं टाल भी नहीं सकता। तो आज की इस महफिल का आगाज हुआ चाहता है, तो आज की इस महफिल के पहले बुला लो सबको। तो आज की इस महफिल की सरपरस्ती फरमा रहे हैं हजरत सैयद शाह ज़ैनुल आबिदीन तुराबी सहरवर्दी खादरी चिश्ती तुतारी खुल्ला साहब। मैं उनसे अदबन इल्तिमास करता हूँ कि वो मैच पर तशरीफ ला रहे हैं। हजरत सैयद शाह ज़ैनुल आबिदीन तुराबी सहरवर्दी खादरी चिश्ती शुतारी खुल्ला जो बेंगलुरु से तशरीफ लाए हैं, इनके बाद जो आज के इस महफिल की निगरानी फरमा रहे हैं सोफी शाह मोहम्मद सुल्तान शुतारी खादरी फयाजी हाशमी कलंदरी साहब, अगर वो मौजूद हो तो मैं उनसे अदबन इल्तिमास करता हूँ कि वो डेस्क पर तशरीफ लाए। अब मैं आज की इस महफिल के रोया वहाँ डॉक्टर नादिर अल मुस्तफी साहब से अदबन दरख्वास्त करता हूँ कि वो डेस्क पर तशरीफ लाए। आज के इस महफिल के मेहमान एजाजी हैं मोहतरम जनाब हलीम बाबर साहब, जो महबूब नगर से ताल्लुक रखते हैं। मैं उनसे ख्वाहिश करता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। हजरत हुसैनी पाशा साहब क़िबला से दरख्वास्त करता हूँ कि वो भी शनैशी पर तशरीफ़ लाएं। इनके बाद मैं आज के इस महफिल के मेहमान खुसूसी जनाब मसूर आबिदी हुसैनी शर्फी खादरी साहब से अदबन दरख्वास्त करता हूँ कि वो शनैशी पर तशरीफ़ लाएं। इसके बाद एक और हमारे मेहमान खास मोहतरम हजरत शकील साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि उषा नशी का तशरीफ लाए। मोहतरम हजरत शकील साहब, कुरूर महफिल के आगाज के लिए मैं महफिल में एक ऐसे बहुत ही खूबसूरत आवाज़ के मालिक मोहतरम जनाब अनीस अहमद अनीस साहब मौजूद हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वो आए और खिरात कलाम पाक से इस महफिल का आगाज करवाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما السماوات
محبت
وہ سلام کرتی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب میں سب سے پہلے دعوت کلام دوں گا ایسے شاعر کو, کہ وہ بہت ہی مشہور شاعر ہے اور ایک بزم کے معتمد بھی ہیں اور بہت ہی مشہور شخصیت ہیں. وہ آج ہماری محفل میں آئے ہیں. میری مراد ہے محترم جناب عبی صاحب سے, افتخار عبی صاحب سے, جو آئے اور بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں ناطے شریف کا نذرانہ خدمت پیش کریں. میں اس شعر سے انہیں دعوت کلام دوں گا کہ چاند بھی ٹوٹا ہے سورج بھی شام سے نکلا, چاند بھی ٹوٹا ہے سورج بھی شام سے نکلا, وہی ہوا ہے جو نبی کی زبان سے نکلا, وہی ہوا ہے جو نبی کی زبان سے نکلا. علی کو بھیج کر یہ بولے بدر میں آقا, علی کو بھیج کر بولے بدر میں آقا, یہ پہلا تیر ہماری کمان سے نکلا, یہ پہلا تیر ہماری کمان سے نکلا. محترم افتخار عبی صاحب, ظلم و نفرت کے مٹانے آپ آئے, اندھیرے ظلم و نفرت کے مٹانے آپ آئے ہیں, چراغ حق زمانے میں جلانے چراغ حق زمانے میں جلانے آپ آئے ہیں, شریعت اور طریقت کو بتانے آپ آئے ہیں, شریعت اور طریقت کو بتانے آپ آئے ہیں, جہاں کو نور سے اپنے سجانے آپ آئے, جہاں کو نور سے اپنے سجانے جو میرا ہو گیا وہ تو خدا کا ہو گیا بے شک, جو میرا ہو گیا وہ تو خدا کا ہو گیا بے شک, یہی مجدہ تو امت کو سنانے آپ آئے, یہی مجدہ تو امت کو سنانے آپ آئے. اور دیکھیں گے فلک کے چاند تاروں کی ضرورت بھی نہیں ہوتی, فلک کے چاند تاروں کی ضرورت ہی نہیں ہم کو, یہاں ہر ایک شے کو جگمگانے آپ آئے ہیں, یہاں ہر ایک شے کو جگمگانے آپ آئے ہیں. شیر بطور خاص کے مقام مصطفیٰ کیا ہے خدا ہی جانتا ہوگا, مقام مصطفیٰ کیا ہے خدا ہی جانتا ہوگا, مقام کبریا کیا ہے دکھانے آپ آئے ہیں, کیا ہے خدا ہی جانتا ہوگا, مقام کبریا کیا ہے دکھانے آپ آئے ہیں, مقفل سارے دروازے پڑے تھے آپ سے پہلے, مقفل سارے دروازے پڑے تھے آپ سے پہلے, کلیل خلد امت کو تھمانے آپ آئے ہیں, کلیل خلد امت کو تھمانے آپ آئے ہیں. سبحان اللہ, باقی سے لکھیں گے جیا سنگ کلیل خلد کا شعر پھر پڑھ دیجیے, مقفل سارے دروازے پڑے تھے آپ سے پہلے, مقفل سارے دروازے پڑے تھے آپ سے پہلے, کلید خلد امت کو تھمانے آپ آئے ہیں. اور آخری شعر کے دیار سنگ میں خود آئینہ بن کر حضور آئے, دیار سنگ میں خود آئینہ بن کر حضور آئے, آئینے سے جب کو جب منگانے آپ آئے ہیں, اس آئینے سے جب کو جب منگانے آپ آئے ہیں. اور مطلب سمجھ سمجھے کہ یہ عابد بھی تو آقا کی امت میں ہیں شامل, یہ عابد بھی تو آقا آپ کی امت میں ہیں شامل, اسے بھی تو یقیناً بخشوانے آپ آئے ہیں, اسے بھی تو یقیناً بخشوانے آپ آئے ہیں. اور منفرد کے چند سے سمجھ کر رہی ہے کہ انہیں کا فیض ہے یہ روشنی جو آئی, انہیں کا فیض ہے یہ روشنی جو آئی ہے, میرے خیال کی دنیا میں وہ سمائی ہے, میرے خیال کی دنیا میں وہ سمائی ہے, ہر ایک سمت کرن نور ہی کی چھائی ہے, ہر ایک سمت کرن نور ہی کی چھائی ہے, کہاں کہاں تیرے انوار کی رسائی ہے, کہاں کہاں تیرے انوار کی رسائی ہے. اور اسے دیکھیں کہ جہاں جہاں میرے رب تیری چیری آئی ہے, اور جہاں جہاں میرے رب تیری کبھی آئی ہے, وہاں چرا دیا انوار کی رسائی ہے, وہاں چرا دیا انوار کی رسائی ہے. اور شریف کے بتاؤں کیا میں تمہیں عظمت ترابی کی, بتاؤں کیا میں تمہیں عظمت ترابی کی, میرے قلم میں انہیں سے یہ روشنائی ہے, میرے قلم میں انہیں سے یہ روشنائی ہے, عقیدہ مجھ کو ہے یوں حضرت ترابی سے, عقیدہ مجھ کو ہے یوں حضرت ترابی سے, یہ فرش دل پہ میرے ان کی چھاپ آئی ہے. اور اس طریقے کے جو اپنے آپ میں دیکھا تو میں نے یہ پایا,
جو اپنے آپ نے دیکھا تو میں نے یہ پایا درونی دل کی انہیوں کی دیا سمائی ہے، درونی دل کی انہیوں کی دیا سمائی ہے، اور مقصد ہے کہ مقام اولیاء کیا ہے یہ جان لے آبے، مقام اولیاء کیا ہے یہ جان لے آبے، کہ ان کی فرش نہیں عرش تک رسائی ہے، کہ ان کی فرش نہیں عرش تک رسائی ہے۔ بہت بہت جزاک اللہ۔ حضرات، یہ تھے جناب افتخار حامی صاحب۔ ان کے بعد میں دعوت کلام دوں گا محترم جناب شاہنواز صاحب۔ محترم جناب کو کے وائن لاکر شریف کا نام فرمائے گا۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے، نعت کا جو شعر آپ کو پسند آ جائے، ویسے نعت کا ہر شعر اچھا ہوتا ہے، کیونکہ نعت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سے آئی ہے، تو اسی لیے سبحان اللہ ماشاء اللہ بھی کہی ہے، اس سے آپ کو اجر بھی ملے گا اور محفل اچھی ہوگی۔ تو عرض کیا ہے، بس یہ ارمان ہے اس زندگی کے لیے، بس یہ ارمان ہے اس زندگی کے لیے، جان جائے نبی کی خوشی کے لیے، جان جائے نبی کی خوشی کے لیے، بس یہ ارمان ہے اس زندگی کے لیے، نقش پا مل گیا رہبری کے لیے، نقش پا مل گیا رہبری کے لیے، روشنی مل گئی، روشنی مل گئی زندگی کے لیے، بس یہ ارمان ہے اس زندگی کے لیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ چلیے گا، آپ آئے تو رب کا پتا مل گیا، آپ آئے تو رب کا پتا مل گیا، اور کیا چاہیے بندگی کے لیے، اور کیا چاہیے بندگی کے لیے، بس یہ ارمان ہے اس زندگی کے لیے، کیا زمین آسمان، کیا شجر اور نجر، کیا زمین آسمان، کیا شجر اور حجر، عرش لو قلم سب نبی کے لیے، عرش لو قلم سب نبی کے لیے، بس یہ ارمان ہے اس زندگی کے لیے۔ حشر میں کام آئیں گے آقا میرے، حشر میں کام آئیں گے آقا میرے، جب کہ کوئی نہ ہوگا کسی کے لیے، جب کہ کوئی نہ ہوگا کسی کے لیے، بس یہ ارمان ہے
इस जिंदगी के लिए। आपने शर्त क्या है? सर है सजदे में आका का महशर के दिन, सर है सजदे में आका का महशर के दिन। अपनी उम्मत की हर पल खुशी के लिए, अपनी उम्मत की हर पल खुशी के लिए, बस ये अरमान है इस जिंदगी के लिए। सारे आलम के रहबर की उम्मत में हूँ, सारे आलम के रहबर की उम्मत में हूँ। और क्या चाहिए हाशमी की उम्मत में हूँ, सारे आलम के रहबर की उम्मत में हूँ। और क्या चाहिए हाशमी के लिए, और क्या चाहिए हाशमी के लिए, बस ये जिंदगी के लिए। जान जाए नबी की खुशी के लिए। सुभान अल्लाह। मोहतरम हजरात, ये थे मोहतरम शाहनवाज हाशमी साहब। अब इनके बाद मैं दावत कलाम बुजुर्ग शायर को जनाब मोहतरम यूसुफ रवी साहब को इन अशआर से के नबी के जिक्र की खुशबू से मेरा घर महकता है, नबी के जिक्र की खुशबू से मेरा घर महकता है। अगर सोया रहूं तो ख्वाब का मंजर महकता है, अगर सोया रहूं तो ख्वाब का मंजर महकता है। कदम सरकार ने 1400 साल पहले रखा था, कदम सरकार ने 1400 साल पहले रखा था, मगर अब तक हीरा के गार का पत्थर महकता है, मगर अब तक हीरा के गार का पत्थर महकता है। मैं मोहतरम यूसुफ रवी साहब से इल्तिमास करता हूं कि वो बारगाह रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नाते शरीफ का नज़राना खिदमत पेश करें। हजरात मोहतरम मुखान हजरत शेख जस का का जरूर आदमी साहब का इजाजत से पहले चाहता हूं। अच्छा आला पता है नाते नबी लिखने से दिल मेरा मुअत्तर है, नाते नबी लिखने से दिल दुनिया का तफाबुल क्या सरकार दो आलम से, दुनिया का तफाबुल क्या सरकार दो आलम।
कोई मंसूर कहे या कोई सरमद बोले, कोई मंसूर कहे या कोई सरमद बोले, हक्का दीवाना तो मंसूब है बेहद बोले। है क्या बात है बाबा, दीवाना तो मंसूब है बेहद बोले। इस कदर विरद करो सल्याला का दिल से, इस कदर विरद करो सल्याला का दिल से, दिल की धड़कन भी जो बोले तो मोहम्मद बोले, दिल की धड़कन भी जो बोले इस कदर विरद करो सल्याला का दिल से, दिल की धड़कन ये राज तो खुल कर भी कहा सब पखला है, ये राज तो खुल कर भी कहा सब पखला है, वो नूर इलाही जो मोहम्मद में छुपा है, वो नूर इलाही जो मोहम्मद में छुपा है, महशर की कोई फिक्र महबूब खुदा है, सद शुक्र मुझे निस्बत महबूब खुदा है, वो नूर इलाही जो मोहम्मद में छुपा है, अपने मोहब्बत को खुद
جہالت بڑا موقع تھا انسان تھا دور جہالت
بڑا پکارتا انسان انسان کو انسان بنایا ہے انسان تھا دور جہالت بڑا پکارتا انسان انسان کو انسان بنایا ہے نبی نے انصاف رکھو معاف کرو توڑو نہ رشتہ دل صاف رکھو معاف کرو توڑ نہ رشتہ معافی ہے بڑی بات بتایا ہے سفینے معافی ہے بڑی بات بتایا ہے سفینے ظالم کو معافی دی تو دشمن کو دعا دی ظالم کو معافی دی تو دشمن کو دعا دی درپن یہی تاریخ ہے دیکھا ہے سبھی نے درپن یہی تاریخ ہے دیکھا ہے سبھی نے بہت بہت شکریہ اس محفل کے اور جو اس کا انتظام کرے ہیں وہ تمام ناظرین اور اس کے بعد میں خواہش کروں گا ظہور زہیر آبادی سے کہ وہ اپنی نعت پیش کرے نعت شریف کا میں نام پیش کرتا ہوں اللہ فرمائے سبھی سے ہے اللہ ہمارے نبی سبھی سے ہے اللہ ہمارے نبی ہے نبیوں کے سردار پیارے نبی ہے نبیوں کے سردار پیارے نبی پڑھیں کیوں نہ ان پر درود و سلام محبت وفا یہ خلق
محبت وفا یہ خلق و مروت محبت وفا ہے سب آپ کے ہی ادارے نبی یہ خلق و مروت محبت وفا ہے سب آپ کے ہی ادارے نبی اور آخری شعر ادا فرمائیں خدا جن پہ بھیجے درود و سلام خدا جن پہ بھیجے درود و سلام تو امت نہ کیوں کر پکارے نبی تو امت نہ کیوں کر پکارے نبی تو جنت کا حقدار ہوگا جنت کا حقدار ہوگا ظہور اگر نام تیرا پکارے نبی بے شکریہ بے شکریہ ممبئی انوار ہیں حضور پاکیزگی میں اطیب و اطہار ہیں حضور پاکیزگی میں اطیب و اطہار ہیں حضور بوئے ہوئے جو آپ کے اشجار ہیں بوئے ہوئے جو آپ کے اشجار ہیں حضور شارے شجر وہ آج بھی پھلدار ہیں سارے شجر وہ آج بھی پھلدار ہیں سبحان اللہ سبحان ہم کو تو بس یقین ہے شفاعت اللہ ہم کو تو بس یقین ہے شفاعت پہ آپ کی سچائی یہ ہے ہم تو گنہگار ہیں سچائی یہ ہے ہم تو گنہگار ہیں سبحان جو آپ کے ہیں ان کے لیے تو بہشت ہے جو آپ کے ہیں ان کے لیے تو بہشت ہے دوزخ ہے ان کے حق میں جو اغیار ہیں سبحان ہے ان کے حق میں جو اغیار ہیں ایک آپ ہی کا راستہ جنت کا راستہ ایک آپ ہی کا راستہ جنت کا راستہ باقی تمام راستے بیکار آپ ہی کا راستہ جنت کا راستہ باقی تمام راستے بیکار ہیں دنیا بنائی آپ نے دنیا بنائی رب نے فقط آپ کے لیے دنیا بنائی رب نے فقط آپ کے لیے دونوں جہاں کے آپ ہی مہمان ہیں محبوب اپنا رب نے کہا صرف آپ کو محبوب اپنا رب نے کہا صرف آپ کو ایسے لفظ کے آپ ہی ادھار ہیں اپنی سماعت اور بصارت میں دم نہیں سنتے بھی ہیں سنتے ہیں بولتے بھی ہیں بیدار ہیں حضور
अपनी पना में लीजिए असी ज़हीम को दावत कलाम के मुतरम शायर को मेरी मुराद है मोहतरम जनाब अनीस अहमद अनीस साहब। जालिम ये चाहता है कि पहचान छोड़ दे, जालिम ये चाहता है कि पहचान छोड़ दे, घबरा के हम रसूल का प्रमाण छोड़ दे, घबरा के हम रसूल का प्रमाण छोड़ दे, मरना हमें कबूल है मर जाएंगे मगर, मरना हमें कबूल है मर जाएंगे मगर, मुमकिन नहीं है कि हम दौलत कुरान छोड़ दे, मुमकिन नहीं है कि हम दौलत कुरान छोड़ दे। मोहतरम जनाब अनीस अहमद अनीस साहब। चाहते हो मुझसा आका का जिंदा देखना, चाहते हो मुझसा आका का जिंदा देखना, फातिहा से नास तक कुरान सारा देखना, फातिहा से नास तक कुरान सारा देखना, चाहते हो मौजज़ा आखा का जिंदा देखना, कुरान सारा देखना, फातिहा से नास तक कुरान सारा देखना, हजरत जाबिर की दावत का नजारा देखना, हजरत तसलसल जा बजा था देखना, मौजज़ों का एक तसलसल जा बजा था देखना, हजरत जाबिर की दावत का नजारा देखना, सुन जा बजा था देखना, मेरे मालिक मेरे सरवर मेरे आका देखना, मेरे मालिक मेरे सरवर मेरे आका देखना, मेरे मालिक मेरे सरवर मेरे आका देखना, लाए रहे मुकरम है हाल मेरा देखना,
चाहते हो तुम दुआएं अपनी हो सारी खून चाहते हो तुम दुआएं अपनी हो सारी खून सरबरे कौन निका लेकर मौला अली का देखना फैज
जारी है मौला अली का देखना सामने रहते हैं अपने पीर ज़ैनुल आबिदीन आप निश्चय समझ रहे हैं सामने रहते हैं अपने पीर ज़ैनुल आबिदीन दिल से दिल का फासला कम हो गया सभी हुजरे का हुजरा देखना हो गया रोशन सभी हुजरे का हुजरा देखना चाहते हो मौजज़ा आहा का जिंदा देखना सुभान अल्लाह नबी का हजरा अकीदत पेश कर रहे थे। आज की इस महफिल में हमारे मेहमानान का इस्तेमाल हम करते हैं इन इन शेर से मैं उनका इस्तेमाल करता हूँ कि अमन अमान खलूस वफा प्यार की तरफ दीवाने आए महफिल सरकार की तरफ अमन अमान खलूस वफा प्यार की तरफ दीवाने आए महफिल सरकार की तरफ वही बराज हो गया शहदाए मुस्तफा जिसने भी देखा है आपकी किरदार की तरफ जिसने भी देखा है आपके किरदार की तरफ मैं इस्तेमाल करता हूँ इन अशआर के हजरत मौलाना मुस्तफ़ा इरफानी साहब का और हजरत मौलाना यूसुफ अली शाह कलंदर साहब का और हजरत मौलाना सैयद ताहिर बगदादी साहब का दिल की गहराइयों से इस्तेमाल करता हूँ और उनके साथ तमाम मेहमानों में इस्तेमाल करता हूँ। अब मैं दावत कलाम दूंगा शायर मोहतरम जनाब बुरहान वासी साहब को कि आए और बारगाह रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नाते नबी का नजराना हिदायत पेश करें। मोहतरम जनाब बुरहान वासी साहब।